बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। आज सबसे बड़ी खबर, धमाकेदार ब्रेकिंग न्यूज़ है अडयाला जेल से। जुमेरात और जुमे की दरमियानी रात इस्टेब्लिशमेंट की दो अहम शख्सियात ने रात गए कैदी नंबर 804 से मुलाकात की है और इस मुलाकात में एक बार फिर जो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात का अमल जारी है उसे बहाल करने पर इत्तफाक हो गया है। ज़राए का ये कहना है कि अमेरिका से डोनाल्ड ट्रंप का जो दबाव आ रहा है ट्रैक 2 मुज़ाकरात के ज़रिए, वो हुकूमत के लिए और इस्टेब्लिशमेंट के लिए, दोनों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गया है, जिसकी वजह से ये जो मुज़ाकरात का सिलसिला है इसे बहाल करने पर इत्तफाक हो गया है। और इस हवाले से 12 फरवरी के बाद फिर ये सारा सिलसिला शुरू किया जाएगा। ये दरमियान में 8 से 12 फरवरी तक जो पीटीआई है वो कोई बड़ा एहतजाज या कोई अमन व अमान का मसला पैदा नहीं करेगी। इस हवाले से आज बाकायदा सलमान अकरम राजा ने ऐलान भी कर दिया है। इस हवाले से मज़ीद ऐलानात भी आप सुनेंगे। हुकूमत की तरफ से स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादक ने ये एक समझ लें कि टेम्परेचर कम करने वाला बयान दे दिया है। शहबाज शरीफ की जो मौलाना फजलुर रहमान से बात हुई है वहाँ भी सख्त अमरीकी दबाव का जिक्र किया गया। ये सारी तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि ये सारा मामला किस पैगाम से जुड़ा हुआ है, और वो पैगाम है जो वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफ़ीर के ज़रिए नई वार्निंग आई है हमारी इस्टेब्लिशमेंट को और हुकूमत को। उसके बाद ये बड़ी डेवलपमेंट हुई है। सबसे पहले ये ख़बर हम आपको दे रहे हैं, इससे पहले भी जो हमारे पुराने नाज़रीन हैं वो जानते हैं कि हमने हमेशा 24 से 48 घंटे पहले ख़बर दे दी है। शुरू में हर कोई हमारी ख़बर का मजाक उड़ाता है, लेकिन दूसरे दिन या तीसरे दिन फिर हर चैनल पर, हर यूट्यूबर की ज़ुबान पर वही ख़बर होती है जो हम 48 घंटे, 24 घंटे या 72 घंटे पहले दे चुके होते हैं। और भी नाज़रीन आज की हमारे पास बहुत ख़बरें हैं। ये सारा जो अचानक करिश्मा हुआ है इसकी वजह क्या है, इस हवाले से इस्टेब्लिशमेंट की क्या मजबूरी थी, हुकूमत की क्या मजबूरी है, ये भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। और ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान में और कौन कौन से 2-3 अफसोसनाक वाक़यात पेश आए हैं, जिसमें एक इमरान खान के वकील की गिरफ्तारी का मामला और दूसरा यूटिलिटी स्टोर पर जो चीनी है वो मज़ीद महंगी कर दी गई है। सारी खबरें आज हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले हम नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि ये चैनल आपका अपना है। आप इसे सब्सक्राइब अगर अभी तक आपने नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इसके जो हमने 1 लाख का नया हदफ मुकर्रर किया हुआ है वो आपके ताउन से ही पूरा होगा। आपने घंटी का निशान भी दबाना है ताकि हमारे तमाम नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। आप देख रहे होंगे हमारी टाइमलाइन पर जाकर कि रिसर्च बेस्ड जो न्यूज़ स्टोरीज़ हैं, एक्सक्लूसिव ख़बरें हैं, वो हम हमेशा आपके लिए लेकर आते हैं। इसके साथ साथ आपको ये वीडियो पसंद आए, ये मैसेज, ये उम्मीद की किरण जो आज की इस वीडियो से एक बार फिर नज़र आई है, ये अगर आप अपने दोस्तों तक इस उम्मीद को फैलाना चाहें ताकि मायूसी के और नाउमीदी के जो घटाटोप अंधेरे हैं वो दूर हों, तो आप इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में और फेसबुक ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिए। तो नाज़रीन अब आगाज़ करते हैं। जो तशवीशनाक खबरें हैं, सबसे पहले उनकी बात हो जाए कि इमरान खान के जो वकील हैं फैसल चौधरी, उन्होंने जेल अहलकारों को कल अडयाला जेल में जो खरी खरी सुनाई थी, तो जेल के अमले ने इसे अपनी इज़्ज़त और बेइज़्ज़ती का मसला बना लिया और आज एक वारदात डालकर, अचानक वारदात डालकर उस तू मैं के इल्ज़ाम में एक नया झूठा केस डालकर, कत्ल की धमकियां देने का केस डालकर उन्हें आज अडयाला जेल के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये इस तरह के
समझ लें कि ये भी चलती रहेगी, जो थोड़ी बहुत छीना झपटी है, लेकिन जो असल बात है वो ये है कि जो मुज़ाकरात हुए जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब अडयाला जेल में, उसकी तफसील हम आपके साथ शेयर करेंगे। और शहबाज शरीफ को मौलाना फजलुर रहमान ने क्या बात की, वो भी बहुत एक्सक्लूसिव खबर है जो हम आज आपके लिए लेकर आए हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी जो है नाज़रीन वो 5 रुपये किलो मज़ीद महंगी कर दी गई है, जिसकी वजह से अब वहाँ पर जो रियायती निरखों पर चीनी दी जा रही है उसकी कीमत 150 रुपये फ़ी किलो हो गई है, जो पहले 145 रुपये फ़ी किलो थी। एक तरफ आप अपनी चीज़ें महंगी करते जा रहे हैं, और जो काश्तकारों से आपने गन्ना ख़रीदना था वो 450 की बजाय आपने 400 में ख़रीदा है इस साल। और गंदम की ख़रीदारी के लिए आपने महकमा खुराक को अलग कर दिया है, और निजी कंपनियों को, अपनी मनपसंद निजी कंपनियों को करोड़ों लाखों मन की जो गंदम है उसकी ख़रीदारी का आप ठेका देने जा रहे हैं। और जो महकमा खुराक पंजाब के गोदाम हैं वो भी निजी कंपनियों को आप किराए पर दे रहे हैं। और काश्तकारों की जो 4000 रुपये मन वाली गंदम है वो आप एक बार फिर 2800 रुपये, 3000 रुपये, 3500 रुपये, 3500 रुपये मन में ख़रीदने की मनसूबाबंदी कर रहे हैं। लेकिन ये भी मुमकिन है कि आपको इसका मौका ही न मिले। ये अंदर की खबर नाज़रीन हम आपको दे रहे हैं कि 31 मई से पहले इस हुकूमत के ख़ात्मे का इम्कान बहुत वाज़े हो गया है। जो नया पैगाम आया है पाकिस्तानी सफ़ीर के ज़रिए, उसके मुताबिक जो सूरत हाल बन रही है, मौजूदा असम्बलियाँ तोड़कर नए आम इंतखाबात कराए जाएंगे और इनकी जगह निगरान हुकूमतें, वज़ीर आज़म भी मुस्तफ़ी हो जाएंगे और चारों वज़राए आला भी मुस्तफ़ी हो जाएंगे, ऐसा कहना है ज़राए का। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने रात गुफ्तगू करते हुए जियो न्यूज़ से एतराफ़ किया कि शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ताह इस्माइल के मुस्लिम लीग नून से जाने का हमें शदीद नुकसान पहुँचा, और वो ये देख रहे हैं कि ये वो शख्सियात हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के करीब हैं और ये इमरान खान के करीब हो गई हैं। और जो ट्रैक 2 मुज़ाकरात जारी हैं इमरान खान के इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और बहुत से लोग हैं जो इनमें मीडिएटर का यानी सालस का किरदार अदा कर रहे हैं। और इनमें ज़राए का ये दावा है कि 3 अहम शख्सियात हैं जिनका अभी तक किसी ने ज़िक्र नहीं किया था, लेकिन इनके ज़रिए भी खैर सगाली के पैगामात का तबादला हुआ है इस्टेब्लिशमेंट के और कैदी नंबर 804 के ख़ास एलचियों के दरमियान। इस हवाले से जो 3 लोग हैं, एक मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर हैं, एक शाहिद खाकान अब्बासी हैं और तीसरे मिफ्ताह इस्माइल हैं। और जो इमरान खान को और इस्टेब्लिशमेंट को जो इख्तलाफात अपने कम करने पर जिन जिन लोगों ने मिलकर राज़ी किया, उनमें ये 3 शख्सियात बहुत अहम हैं, लेकिन ये लोगों की तवज्जो का मरकज़ नहीं है। और इसी तरफ इशारा किया है वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कि इन लोगों को हमने खुद धक्का दिया और ये हमसे दूर हो गए, और उसका नतीजा ये निकला कि इस्टेब्लिशमेंट तक अपनी बात पहुंचाने या इस्टेब्लिशमेंट से उसकी बात वसूल करने के लिए ये एक और बाएतमाद खिड़की या बाएतमाद दरवाज़ा एक हुकूमत को भी और इस्टेब्लिशमेंट को भी और इमरान खान को भी मुयस्सर आ गया। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि इनके जाने का हमें बहुत सख्त नुकसान पहुंचा है। नाज़रीन, इमरान खान ने इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो राब्ता किया गया जुमेरात और जुमा की दरमियानी शब 10:30 बजे से लेकर 12:15 बजे तक, ज़राए कहते हैं कि वो जो 2 अहम शख्सियात थी ब्लैक कलर की गाड़ी में आई, वो अडयाला जेल के अंदर रहीं। और उस दौरान 3 अहम पॉइंट पेश किए गए इमरान खान को कि अगर आप ये एहतजाजी तहरीक शुरू कर देते हैं, ख़ास तौर पर जिस तरह आप पूरे पंजाब में और लाहौर में आप दमादम मस्त कलंदर करने जा रहे हैं, तो इस दौरान चूँकि बहुत अहम इंटरनेशनल इवेंट हो रहे हैं, इसलिए आप मेहरबानी करें और इस सारे एहतजाजी प्रोग्राम को ख़त्म करके सिर्फ सवाबी के जलसे की हद तक रहें, और उसे भी रात देर गए तक जारी रखने की बजाय उसे भी जल्द अज जल्द ख़त्म कर दें। तो इमरान खान चूँकि ख़ुद भी क्रिकेटर हैं, वो समझते हैं कि पाकिस्तान की क्रिकेट को
پہلے ہی بہت نقصان پہنچ چکا ہے، پاکستان کی جمہوریت کو پہلے ہی بہت نقصان پہنچ چکا ہے، تو اس لیے انہوں نے یہ جائز بات تسلیم کر لی اور اس کے بعد انہوں نے آج ہدایات جاری کر دی ہیں کہ صرف ثوابی کا جلسہ ہوگا اور پوری جو ایکٹیویٹی ہے 8 فروری کی اسے صرف ثوابی جلسے تک محدود کر دیا گیا ہے، باقی پورے ملک میں ہلکے پھلکے پرامن مظاہرے کیے جائیں گے اور کہیں بھی امن و امان کی مسئلے کی صورتحال پیدا نہیں کی جائے گی، کیونکہ 8 فروری کو کرکٹ میچ بھی ہے، انٹرنیشنل اسپیکر کانفرنس بھی ہو رہی ہے اور لاہور میں ہارس اینڈ کیٹل شو بھی ہو رہا ہے، تو اتنے اہم ایونٹ اگر لاہور شہر میں ہو رہے ہوں گے اور اس دوران پی ٹی آئی احتجاج کرے گی اور جو صوبائی انتظامیہ ہے، جو پولیس ہے، وہ اس احتجاج کو روکے گی یا وہ جا کر ہارس اینڈ کیٹل شو اور کرکٹ میچ اور دیگر سہولتوں کے حوالے سے اپنی ڈیوٹی انجام دے گی، تو یہ ساری افسوسناک صورتحال پیدا ہونے کا خطرہ تھا۔ پھر پاکستان کی عزت کا بھی مسئلہ تھا کہ کیا میسج جائے گا پوری دنیا میں کہ یہ ملک ایک کرکٹ میچ بھی نہیں کروا سکتا، تو ایک قومی مفاد میں عمران خان نے یہ فیصلہ واپس لیا، لیکن اس کے ساتھ قومی مفاد کے ساتھ ساتھ یہ قومی مفاد بھی جڑا ہوا ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے ساتھ جلد از جلد کسی نتیجے پر پہنچنے کے لیے جو مذاکرات کا ٹوٹا ہوا سلسلہ ہے اسے بحال کریں گے، اور یہ طے کر لیا گیا ہے کہ 12 فروری کے بعد اس حوالے سے تیز رفتار ڈیولپمنٹ ہوگی۔ تو ناظرین، اس لیے اب جو کل کا 8 فروری کا معاملہ ہے وہ زیادہ تر ثوابی جلسے تک ہی محدود رہے گا، کیونکہ پاکستان، نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ کے درمیان سہ ملکی کرکٹ سیریز ہو رہی ہے جس میں ہر ٹیم 2 میچ کھیلے گی، اور 8 اور 10 فروری کو 2 میچ لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں ہو رہے ہیں۔ اگر 8 فروری کو پی ٹی آئی وہاں پر احتجاج کرتی تو پھر یہ سلسلہ اگلے 2-3 دن تک چلنا تھا، نہ 8 فروری کا کوئی میچ ہو سکنا تھا صحیح طریقے سے، اور نہ پھر 10 فروری کا میچ ہو سکنا تھا صحیح طریقے سے، نہ وہاں پر جو شائقین وہاں گراؤنڈ تک جانا چاہتے تھے ان کے راستے پھر بند ہونے تھے، فیملیز متاثر ہونا تھی، اور جو کرکٹ کے شائقین ہیں ناظرین وہ 90% پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، عمران خان کے دیوانے ہیں، تو یہ احتجاج کر کے عمران خان اپنے ہی لوگوں کو نقصان پہنچاتے، تو اس لیے بھی عمران خان نے اسے ملتوی کرنا مناسب سمجھا کہ وہ اپنے لوگوں کو مسائل کا شکار کرنا یا ان کی خوشیاں غارت کرنا نہیں چاہتے تھے۔ یہی ایک جہاندیدہ لیڈرشپ کا ہوتا ہے کہ وہ بر وقت فیصلہ کرتا ہے اور فریق مخالف کی بھی اگر کوئی جائز بات ہو تو اس کو تسلیم کرتا ہے۔ اس کی ایک وجہ تو ناظرین یہ اندرونی دباؤ ہے کہ عمران خان پر بھی اس حوالے سے دباؤ تھا کہ جو کرکٹ دیکھنے جانا چاہتے ہیں، کرکٹ کی پاکستان میں بحالی ہو رہی ہے، وہ سب پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، تو کیوں ان کی ان خوشیوں کو غارت کیا جائے، تو اس لیے بھی عمران خان نے ایک قدم پیچھے ہٹا لیا۔ جمعرات اور جمعہ کی درمیانی شب جو رات مذاکرات ہوتے رہے، اور دوسرے جو واشنگٹن میں پاکستانی سفیر ہیں، ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس کے ذریعے ایک اور بڑا سخت میسج اور بلکہ وارننگ کہہ لیں آئی ہے کہ ابھی تک آپ لوگوں کی طرف سے ہمیں کوئی واضح ثبوت فراہم نہیں کیا گیا کہ آپ نے عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو انگیج کیا ہے اور ان کو وہ عمران خان کی رہائی کے لیے آپ کوئی تیز رفتار پیش رفت کر رہے ہیں، ایسی ہمیں ابھی تک کوئی گواہی، کوئی ثبوت نہیں ملا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ہماری جو وارننگ تھی، ہماری جو ریکویسٹ تھی، ہماری طرف سے جو پیغام دیا گیا تھا، آپ نے اسے ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا ہے۔ تو جب یہ میسج اب آخری آیا ہے تو ہماری اسٹیبلشمنٹ اور ہماری حکومت دونوں کے کان کھڑے ہو گئے ہیں کہ یہ پھر ممکن ہے کہ پھر کوئی سخت میسج ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے آ جائے یا سخت اقدام کوئی اٹھا لیا جائے، تو اس لیے بھی یہ فوری فیصلہ کیا گیا کہ عمران خان کو دوبارہ انگیج کیا جائے، اور اس کی ہم آپ کو ایکسکلوسیولی خبر دے رہے ہیں۔ ابھی تک پورا میڈیا دونوں کو متحارب فریق بتا رہا ہے، لیکن یہ آپ کا پہلا چینل ہے، یوٹیوب چینل، جو آپ کو یہ خبر دے رہا ہے
کہ مذاکرات کا عمل بحال کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے، اور جو پاکستانی سفیر کے ذریعے نئی وارننگ آئی ہے اس پر غور کیا گیا ہے پازیٹیولی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے اڈیالہ کے قیدی کے ساتھ رابطہ کیا ہے، اور اس کا نتیجہ سب سے پہلا یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنا جو احتجاجی پروگرام تھا ملک گیر، اور خاص طور پر لاہور میں جو دنگل لگانے کا پروگرام تھا، جو دمادم مست قلندر کرنے کا منصوبہ تھا، اسے واپس لے لیا گیا ہے۔ ناظرین، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے معاملات میں صرف کشیدگی نہیں آ رہی، بلکہ پوری دنیا میں حالات جو ہیں وہ کشیدہ ہونے جا رہے ہیں۔ اس لیے اب جو ممالک ہوش مندی سے کام لیں گے اور کسی انتہا پسندی سے کام نہیں لیں گے، وہی اس مشکل دور کو پار کر سکیں گے، کیونکہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ امریکہ نے پوری دنیا میں یو ایس ایڈ پروگرام کو بند کر دیا ہے۔ یو ایس ایڈ پروگرام کے بارے میں لوگوں کو ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ اس کے ذریعے امریکہ کس طرح پوری دنیا کو کٹ پتلیوں کی طرح نچاتا ہے۔ اسی یو ایس ایڈ کے ذریعے پوری دنیا کا میڈیا کنٹرول ہوتا ہے، اسی یو ایس ایڈ کے ذریعے پوری دنیا کی سیاسی جماعتیں کنٹرول ہوتی ہیں، اسی یو ایس ایڈ کے ذریعے پوری دنیا کی بیوروکریسی کنٹرول ہوتی ہے، اسی یو ایس ایڈ کے ذریعے پوری دنیا کی عدلیہ کنٹرول ہوتی ہے، اسی یو ایس ایڈ کے ذریعے پوری دنیا کے جو فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اسی یو ایس ایڈ کے ذریعے کنٹرول ہوتی ہے۔ آپ کہیں گے یہ ایک عجیب یو ایس ایڈ ہے کہ ہر جگہ تک پہنچ جاتی ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ جناب اس طریقے سے ممکن ہے کہ یہ اربوں ڈالر ہیں جو ہر سال دنیا کے مختلف ممالک میں این جی اوز، نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز کے ذریعے بھیجے جاتے ہیں۔ یہ کیا کرتی ہیں این جی اوز؟ یہ شعور کی آگاہی کے لیے کام کرنے کے نام پر فنڈز لیتی ہیں، یہ جینڈر کے حوالے سے کام کرنے کے لیے، یہ انسانی حقوق کے حوالے سے کام کرنے کے لیے، یہ جمہوری سوچ کو فروغ دینے کے لیے کام کرنے کے حوالے سے، یہ میڈیا کی اور صحافیوں کی آزادی کے لیے کام کرنے کے حوالے سے ورکشاپس کرتی ہیں، سیمینار کرتی ہیں اور ان سارے کاموں کے لیے پیسہ امریکہ کی طرف سے آتا ہے، ڈالروں کی برسات ہوتی ہے، اور یہ ایک دن کے لیے نہیں ہوتی، یہ پچھلی پوری صدی سے جاری ہے اور 77 سال سے پاکستان میں بھی جاری ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ جو بھی اہم عہدوں پر موجود کوئی جج ہے، کوئی جرنیل ہے، کوئی بیوروکریٹ ہے، کوئی سیاستدان ہے، کوئی میڈیا آرگنائزیشن ہے، ان کی خواتین کو، ان کے رشتہ داروں کو مختلف این جی اوز کا عہدے دار بنا کر یہ فنڈنگ کی جاتی ہے، اور پھر جو فنڈ آتا ہے اس میں سے بڑی مشکل سے 30 سے 40% فنڈ اس اصل مقصد پر خرچ ہوتا ہے جس کے نام پر وہ این جی اوز بنائی گئی ہوتی ہیں۔ 33% جو فنڈ ہے وہ تنخواہوں کی مد میں وہ جو بیگمات ہیں، جرنیلوں کی، ججوں کی، بیوروکریٹس کی، سیاستدانوں کی بہو بیٹیاں ہیں، جو بھی ان کے قریبی رشتہ دار ہیں، کزنز ہیں، بیٹے بیٹیاں ہیں، وہ ان تنخواہوں کی مد میں یہ سارا پیسہ وصول کرتے ہیں، اور پھر انٹرنیشنل ٹریول کروائے جاتے ہیں، اور بہت بڑے پیمانے پر یہ پیسہ آتا ہے۔ باقی جو 1/3 ہے وہ کرپشن کی مد میں وہ مختلف جگہوں پر پہنچایا جاتا ہے۔ یعنی یہ لوگ نہ صرف یہ پیسہ این جی اوز خود کھا رہی ہوتی ہیں، بلکہ جن کے بارے میں پھر کہتی ہے پیچھے سے جہاں سے یہ آرگنائزیشن فنڈنگ کر رہی ہوتی ہیں، وہ یہ کہتی ہیں کہ فلاں شخصیت کو آپ نے اوبلائج کرنا ہے اور اس کو آپ نے اتنے لاکھ ڈالر دینے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ اس کو کسی بین الاقوامی سیمینار میں بطور مقرر مدعو کیا جاتا ہے اس بڑی شخصیت کو، اور اس کے آنے جانے کا خرچہ اور وہاں پر خطاب کرنے کے لاکھوں ڈالر اس شخصیت کو دے دیے جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے بہت سے ریٹائرڈ جرنیل حاضر سروس جج جا کر خطاب کرتے ہیں، مختلف جگہوں پر وزٹ ہوتے ہیں، سیمیناروں میں شرکت کی جاتی ہے۔ تو یہ سارا پیسہ یہ
खरबों डॉलर बनते हैं और ये अमरीकी मईशत पर बहुत बड़ा बोझ था। और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हो रहा या सिर्फ अफ़गानिस्तान में नहीं हो रहा, ये पूरी दुनिया में ये सिलसिला चल रहा है। दुनिया में अमन फ़ौज खड़ी करने के लिए यही अमरीकी इमदाद इस्तेमाल की जाती है। जो अफ़गानिस्तान में एक अमन फ़ौज खड़ी की गई थी, या अफ़गानिस्तान की जो फ़ौज खड़ी की गई थी, वो ज़राए कहते हैं कि उसमें 500 के करीब लोगों को जर्नैल और ब्रिगेडियर और ये बड़े ओहदे दिए गए थे और 2 लाख फ़ौज थी, और उसमें से 1.5 लाख सिर्फ कागज़ों में, जैसे हमारे पाकिस्तान में घोस्ट स्कूल हुआ करते थे, ये घोस्ट फ़ौजी थे, घोस्ट मेजर थे, घोस्ट कर्नल थे, कि जो घरों में बैठकर ये तनख्वाहें वसूल कर रहे थे। तो ये सारा जो काम है, ये चूँकि अमेरिका ने इमदाद अब बंद कर दी है, तो इसलिए बाकी दुनिया के ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी ये जो इस्टेब्लिशमेंट है या हमारे मुक़्तदर हल्के हैं, यही और इनके जो करीबी लोग हैं वही ये सारा पैसा 70 साल से खा रहे थे। तो अमेरिका को अगर ये अब मज़ीद नाराज़ करते हैं तो वो इससे भी कोई बड़ा सख्त इक़दाम कर सकता है। तो इसलिए कहते हैं कि थोड़े कहे को बहुत जानिए, तो इन्होंने देख लिया कि ट्रंप का मूड बहुत ख़राब है। तो इसलिए अब जो आखिरी वार्निंग आई है वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफ़ीर के ज़रिए से, उसे सीरियस लिया जा रहा है, और इसका नतीजा आपको वैसे तो कल से ही नज़र आ जाएगा कि सिर्फ एक सवाबी में पुरअमन सा जलसा होगा और कोई ज़्यादा, तो हाँ तकरीरें बड़ी खौफनाक होंगी, लेकिन अमलन कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं की जाएगी कि जिससे हालात में ख़राबी आए। और फिर 12 फरवरी के बाद ये जो मुज़ाकरात का टूटा हुआ सिलसिला है, ये फिर दोबारा बहाल होने जा रहा है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।